अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आपके साथ अपना लिखा पहला अफसाना शेयर करूंगी जो एक ऑनलाइन मैगज़ीन में भी शाया हुआ था। नाम है इसका डैम फंड। वक्त ज़ाया किए बगैर सीधा अफसाने की तरफ आती हूँ। हो सके तो आखिर तक इसको देखिएगा क्योंकि एक बहुत अच्छा मैसेज इसमें छुपा है। वैसे भी मैं इसको थोड़ा कट करके ही पेश करूँगी क्योंकि मैं जानती हूँ हमारे व्यूअर्स बोर हो जाते हैं। इस्लाम हमें इसराफ से बचने और एतदाल में रहने की तलकीन करता है। जब हम एतदाल का नाम लेते हैं तो इसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी के हर पहलू पर लागू करेंगे। तो इंसान बिल्कुल भी आज़ाद नहीं है, बल्कि वो पाबंद है कि अल्लाह की अता करदा नेमतों में इसराफ ना करे। अगर वो ऐसा करता है तो अल्लाह की तरफ से इस बारे सख्त पकड़ होगी। कुरान पाक में एक मुकाम पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा है, ए लोगों, ज़मीन पर जो चीज़ें हलाल तय्यब हैं वो खाओ और शैतान के कदमों पर ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। मिसेस कुरैशी ने ऐनक को अपनी नाक की नोक पर ज़रा सा टिकाया और क्लास पर नज़र दौड़ाई कि कहीं लड़कियां लेक्चर से बोरियत का शिकार तो नहीं हो रही, लेकिन ये देखकर इत्मीनान से सांस भरी कि सिवाय 2-4 लड़कियों के बाकी क्लास बहुत दिलचस्पी से लेक्चर सुन रही हैं और जो 2-4 जमाइयाँ ले भी रही थी टीचर की खामोशी पर मुस्तैद होकर बैठ गईं। तो मिसेस कुरैशी ने अपनी मुबहम सी मुस्कुराहट छुपाते हुए लेक्चर का दोबारा से आगाज़ किया। जी तो लड़कियों, मैं आपको इसराफ के मुतालिक बता रही थी। इस कायनात की तमाम अशिया में सबसे अहम शय पानी है, जिसकी बका में कायनात की तमाम मखलूक की बका और हिफाजत मुज़मिर है और इसी का सबसे ज़्यादा गलत इस्तेमाल हो रहा है। अल्लाह ताला ने इसके अंदर हयात रखी है जो तमाम जानदारों के लिए निहायत ज़रूरी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और तमाम जानदार चीज़ें हमने पानी से बनाई, फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। तो मेरी प्यारी बेटियों, अपने हिस्से का काम आप सबको खुद करना है। कोशिश करें कि पानी इतना इस्तेमाल करें जितनी आपको इसकी ज़रूरत हो। अपने आस पड़ोस के लोगों, रिश्तेदारों तक भी ये पैगाम पहुँचाएँ कि पानी अल्लाह ताला की नेमत है और इस नेमत को ज़ाया मत करें, क्योंकि मुस्तकबिल में पाकिस्तान को पानी के हवाले से बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो यही वक्त है कि पानी के बेजा इस्तेमाल को तर्क करके आने वाले वक्तों के लिए महफूज किया जाए। जी तो लड़कियों, आप में से कोई सवाल पूछना चाहेगा? लेक्चर के इख्तिताम पर मिसेस कुरैशी ने सवालिया नज़रें क्लास पर दौड़ाईं और पूछा। एक लड़की ने हाथ खड़ा किया तो मिसेस कुरैशी ने मुस्कुराकर सवाल करने की इजाज़त दी, क्योंकि वो जानती थी कि और कोई पूछी ना पूछे पर रुताबा लाजमी अपने जहन में कुल बुलाते सवालों को ज़ुबान दखलाने की जुर्रत करेगी, क्योंकि वो क्लास की एक ज़हीन और पुरएतमाद स्टूडेंट थी। रुताबा बोली, आपका लेक्चर बहुत पुरअसर था और इसी टॉपिक के हवाले से पूछना चाह रही हूँ। जैसे कि आपने बताया और अदाद शुमार भी बताते हैं कि आगे जाकर जंगें पानी के लिए लड़ी जाएंगी और पाकिस्तान वैसे भी उन ममालिक की सफ़ में शामिल हो चुका है जहाँ ज़ेर ज़मीन पानी की मिक़दार में ख़तरनाक हद तक कमी वाक़या हो चुकी है। इस हवाले से हंगामी बुनियादों पर जो काम किए जा रहे हैं और उनमें सबसे अहम डैम्स की तामीर है, तो आप इन इक़दामात के बारे में क्या कहेंगी? बहुत खूब रुताबा। जी हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया कि वो वक्त भी आएगा जब जंगें पानी के हसूल के लिए लड़ी जाएंगी और जिस तरह के हालात जा रहे हैं तो लगता है वो वक्त दूर नहीं। फिर भी अल्लाह ताला हमें जंग जैसी आफत से महफूज फरमाए। खैर, ये एक लंबी और अलग बहस है जिस पर फिर कभी बात होगी। एक तरफ पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के बायस बेहद मुतासिर हुआ है और दूसरी जानिब भारत ने नए डैम्स बनाकर पाकिस्तान के दरियाओं का पानी रोक लिया है। इस वक्त मुल्क में छोटे डैमों और बुराजों की तादाद तकरीबन 150 के करीब है, जो नाकाफ़ी है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की चौथाई आबादी पीने के साफ पानी के लिए भी तरस रही है। डैम्स की तामीर हमारे लिए ज़िंदगी और मौत की सूरत इख्तियार कर गए हैं। इस सिलसिले में मौजूदा हुकूमत ने डैम्स की तामीर के लिए जो कदम उठाया है, तो हम सबको सियासी मुखालिफत एक तरफ रख कर इस मुहिम में हुकूमत का भरपूर साथ देना चाहिए। जो जितनी इस्तात रखता हो वो इस फंड में अपना हिस्सा डाले, चाहे 1 रुपया क्यों ना हो। याद रखिए कि कतरा कतरा ही दरिया बनता है। मैम, आपने अभी तक कितना फंड दिया है? क्लास की एक चुलबुली लड़की ने सवाल किया तो मिसेस कुरैशी एक लम्हे को गड़बड़ा गई और उनसे कोई जवाब ना बन पाया तो चेहरे पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लाते हुए बोली, बेटा, जितना दिया है उसकी तशहीर नहीं करनी। यह सदका जारिया है, एक नेकी है, सो नेकी में दिखावा उसके अजर को कम करता है। मिसेस कुरैशी ने बात को संभाला और दिल ही दिल में अपने घड़े गए झूठ पर शर्मिंदा हुई कि इनका लड़कियों के सामने बना हुआ भरम टूट जाए,
کیونکہ یہ سچ تھا کہ مسز قریشی نے فنڈ میں اب تک 1 روپیہ بھی جمع نہیں کروایا تھا، لیکن وہ سب لوگوں کو اس فنڈ میں حصہ ڈالنے کی تلقین کرتی رہتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ کنجوس تھی یا پھر باتوں کی شیر، وہ چاہتی تھی کہ اس کار خیر میں حصہ ڈالیں، لیکن مہنگائی کے اس دور میں جہاں کمانے والے کم اور کھانے والے زیادہ تھے تو مسز قریشی ڈیم فنڈ کے لیے پیسے نکالتے مشکل محسوس کرتی تھی۔ گھر جاتے ہوئے وہ آج کی نکلی کمیٹی جو 40,000 پر مشتمل تھی کے بارے میں حساب لگا رہی تھی کہ آیا ان پیسوں سے سونے کے روبس خریدے جائیں یا پھر بچوں کے ساتھ شمالی علاقہ جات کی سیر کو جایا جائے۔ چلو گھر جا کر تسلی سے سوچوں گی۔ اگلا دن مصروفیت بھرا اتوار کا تھا۔ مسز قریشی کچن میں کھڑی دوپہر کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی کہ ان کے کام والی حمیدہ کی زور زور سے چلانے کی آواز سنائی دی۔ مسز قریشی کام چھوڑ کر باہر کی جانب لپکیں اور یہ دیکھنے کے لیے کہ حمیدہ کیوں چلا رہی ہے صحن میں آئی تو دیکھا کہ حمیدہ اپنی 12 سالہ بیٹی پر غصہ ہو رہی تھی۔ مسز قریشی بولی، ارے حمیدہ کیوں شور مچا رکھا ہے، کیوں ڈانٹ رہی ہو کاشی کو؟ حمیدہ بولی، باجی دیکھے نا اس کے کام، میں موبائل میں پیسے ڈلواتی ہوں اور یہ آگے سے مساج کر کر کے ساہے پیسے اموئے فنڈ کو بھیج دیتی ہے۔ اس 1 ہفتے میں 4تھی بار اس موئے موبائل میں پیسے ڈلوائے ہیں اور اس کلموہی کی وجہ سے اس کو پتہ بھی ہے کہ ان پیسوں کے پیچھے کتنی جان مارتی ہوں، لیکن اس موئی کو مجھ سے زیادہ اس موئے ڈیم کا خیال ہے۔ موئی شاید حمیدہ کا پسندیدہ لفظ تھا۔ حمیدہ نے اپنی بات کے اختتام پر مسز قریشی کو دیکھا جو سن حیران سی کھڑی تھی۔ باجی آپ کو کیا ہوا؟ مسز قریشی نے چونک کر حمیدہ کی جانب دیکھا اور کاشی کو اپنے پاس بلایا جو ماں کی ڈانٹ پر منہ بسورے کھڑی تھی۔ کاشی منہ نیچے کیے مسز قریشی کے پاس آئی۔ کاشی بیٹا یہ سب آپ کو کس نے بتایا اور سکھایا ہے؟ مسز قریشی کے نرم لہجے پر کاشی کو تھوڑا حوصلہ ہوا تو وہ پرجوش ہو کر بتانے لگی کہ یہ رقیہ باجی ہیں نا جن کے پاس میں سپارہ پڑھنے جاتی ہوں، انہوں نے بتایا تھا کہ ہمارے ملک میں پانی کی لوڑ ہو جائے گی اور ہمارے پینے کے لیے پانی بھی نہیں رہے گا، اسی لیے حکومت جو ڈیم بنا رہی ہے وہاں ہم سب پیسے دیں۔ باجی انہوں نے ہی مجھے بتایا کہ کس طرح میسج سے ہم 10 روپے ڈیم کے لیے جمع کروا سکتے ہیں۔ اب باجی ہیں تو یہ 10 روپے ہی تو کیا جاتا ہے جو ہم 10-50 ڈیم کو بھیج دیں۔ لیکن نا جی یہ اماں ہیں نا، یہ بولتی رہتی ہیں کہ ان 50 روپوں سے ہمارا 1 ٹائم کا چولہا چل جاتا ہے۔ باجی اب آپ اماں کو سمجھاؤ نا کہ 1 ٹائم نہ کھانے سے ہم مر تھوڑی جائیں گے، لیکن پانی ختم ہو گیا تو ہم زندہ کیسے رہیں گے؟ کیوں باجی میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ کاشی نے مسز قریشی سے تائید چاہی اور مسز قریشی اس وقت ہوش میں ہی کہاں تھی، وہ تو آگہی کے لمحے میں جکڑی گمسم سی کھڑی تھی۔ کاشی کے آگے ان کو اپنا قد بونا محسوس ہو رہا تھا۔ یہ غریب بچی جو علم کی روشنی سے نا آشنا تھی لیکن ایک بار سمجھانے سے سمجھ گئی کہ ہماری بقا کے لیے ڈیم کتنا ضروری ہے، اس کے لیے اپنا ایک وقت کا کھانا تیاگ رہی ہے۔ اتنی سی عمر میں اتنا جذبہ، اتنا احسار، وہ تو جیسے رونے والی ہو گئی تھی۔ آنسو صاف کرتے ہوئے ایک عزم سے کھڑی ہوئی اور حمیدہ سے اپنی چادر لانے کو کہا۔ حمیدہ حیران پریشان اپنی باجی کی دھوپ چھاؤں سی حالت کو دیکھے جا رہی تھی۔ ایک دم بولی، باجی اس وقت آپ کہاں جا رہی ہیں؟ حمیدہ تمہاری بیٹی نے جو سبق دیا ہے اس پر عمل کرنے جا رہی ہوں۔ اپنی اس کمیٹی کے سارے پیسے ڈیم فنڈ کے لیے دوں گی۔ ٹاپس کا کیا ہے، پھر بن جائیں گے، لیکن اگر یہ ڈیم نہ بنا تو آنے والی نسلیں بوند بوند کو ترسیں گی اور میں نہیں چاہتی کہ وہ نسل اپنے بڑوں کی خود غرضی کا تاوان بھریں۔ لیکن باجی آج تو اتوار ہے اور بینک بند ہوں گے۔ دروازے کی طرف قدم بڑھاتی مسز قریشی کاشی کی آواز پہ رکیں اور کھلکھلا کر ہنس پڑیں۔ ختم شد۔ اللہ حافظ۔